अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कोशिर खबरनामा है बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर खबरन हज तफसील जानने ब्रो अख नजर खास खबरन पे सोगन शुपियनस मज मुजाहिरीन तो फोर्सेज एहलकारन दरमियान झड़पन दौरान खैया मुजाहिरीन जख्मी इलाकस मज हालात पुरतनाव मरकजी सरकार तो भारतीय जनता पार्टी राम मंदिर तमीर करने किस हकस मज कांग्रेस तरफ मंदिर तमीर करनस मज ठहर पैदा करने कोशिश राम माधव अनंतनागस मज कांग्रेस पार्टी तरफ कन्वेंशन सांझ पार्टी मामलन हवाले कथन दल पार्टी मजीद मजबूत बनाने की जरूरत पे वर्करन जोर ताज़ शीन पेन पत करना इलाक कैया वत यह गसन बापत बंद सपदन किन लोग परेशान इंतजामिया लूकन हज परेशानी दूर करने लूकों तरफ मांग सड़कें हज खस्ता अली किन सिकंदरपुर जमिक लोग परेशान मुतलिक महकमस खिलाफ नाराज सड़कें हज शहर पर करने इंतजामिया लूको अपील नाजरीन पेश खबरन हज तफसील जनूबी कशीर हंदिस काटपुर कोलगमस मज ये रात शामन फौजस तो जंगजुवन दरमियान गोलिन हंदिस तबादुलस मज अलबदर तंजीम हुंद कमांडर जीनतुल इस्लाम तो तुहद साथी फौत सपुद तब आज जंगजुवन हंद नमाज जनाज तिहंदिस आबई इलाक सोगन शुपियनस मज अदा करना आमुत यथ मज लूकन हंद बड़ तादाद शिरकत कर नमाज जनाजस दौरान लूको तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान मुजाहिरीन तो फोर्सेस एहलकारन दरमियान झड़प सब्ज झड़पन दौरान ये मुजाहिरीनों तरफ कन्न हंद इस्तेमाल करना आव तत फोर्सेज एहलकारों तरफ मुजाहिरीन मुंतशिर करने बापत ओशन वाली गैसुक पेल्टुक तो बुलटुक इस्तेमाल अमल मज अन्न आमुत यथ दौरान कय्या मुजाहिरीन जख्मी सपद यदि जख्मी सपदमित मुजाहिरीन शुपियन हस्पताल मज दाखिल करना आई ताहम कय्या जख्मी श्रीनगर हस्पताल मुंतकिल करना आमत ये जन इलाकस मज हालात कशीद वन उज़्बेकिस्तान के समरकंदस मज ये इंडिया सेंट्रल एशिया अफगानिस्तान मीटिंग हुंद सांझ कर आमुत तब भारत खारज वजीर सुषमा स्वराजन प्रेस ब्रीफिंग दौरान वोनमुत भारत हमेशा अफगानिस्तान तो दोयमन हमसाई मुल्कन सहित बेहतर ताल्लुकात यछान ये जन तमो उज़्बेकिस्तान हुकूमत हुंद शुक्रिया अदा करान वोन उज़्बेकिस्तान हुकूमत कोशिशों किन यह डायलॉग मुमकिन सपदमुत Госпожи Сварадж, please. Друзья, Friends, we welcome the participation of Afghanistan in the first meeting of the India-Central Asia Dialogue. India, through this dialogue, reiterates its support and commitment to peace, security and stability of Afghanistan, to promote inclusive, Afghan-led, Afghan-owned and Afghan-controlled peace and reconciliation process and to assist in economic reconstruction of Afghanistan. Friends, I specifically pointed out that no business development, no investment can take place in our country suffering from terrorism. To promote business development in our region, we agreed to fight the scourge of terrorism together. Friends, India will be pleased to host the next India-Central Asia Dialogue with the participation of Afghanistan at the foreign ministers level in India in 2020. I would like to express my deep gratitude once again to my esteemed colleague, the Foreign Minister of Uzbekistan and the Government of Uzbekistan for the generous hospitality extended to us and excellent arrangements made for this meeting in Samarkand. Pasiba, Dhanyavad, thank you. भारतीय जनता पार्टी कौमी जनरल सेक्रेटरी राम माधवन वोनमुत यदि भारतीय जनता पार्टी तो मरकजी सरकार राम मंदिर तमीर करने किस हकस मज ताहम कांग्रेस पार्टी तरफ अत मज ठहर पैदा करने बनना चाहिए, इसमें हमारी प्रतिबद्धता हमने बार बार दोहराई है। कल 2 दिन के जो राष्ट्रीय अधिवेशन में राष्ट्रीय अध्यक्ष ने स्पष्ट कहा हम मंदिर बनाने के पक्षधर है, पर इस समय मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने होने के कारण हमने जितना जल्दी इस प्रक्रिया को सुप्रीम कोर्ट में पूरा कर सके उसके लिए पूरा सहयोग हम सरकार की ओर से दे रहे हैं। और यह कांग्रेस पार्टी है जो इसमें अटकलें लगा रही है, कानूनी प्रक्रिया आगे ना बढ़े और ये होने ना दे, ये प्रयास वो कर रही है।
تو یہ سارا دوش کانگریس کا ہے کہ مندر کے وشے میں جو ہونا ہے اس کو ہونے سے روکنے کا. کانگریس پارٹی ہند ریاستی صدر غلام احمد میرن وونمت زِ کانگریس پارٹی طرف واریاہن ریاستن من سیاسی مسلہ أنزراونہٕ آمٕتۍ تہٕ جموں کشمیر ہندین لوکن ست کت کرتھ یی مسئلہ کشمیر تہ سیاسی طریقس من حل کرنا. پولیٹیکل ایشوز ہیں، پولیٹیکل کنفرنٹیشنز ہیں، اس کو پولیٹیکلی ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. اس کی مہارت کانگریس کو ہے. ہم نے پنجاب میں مسئلے حل کیے، ہم نے آسام میں مسئلہ حل کیا، ہم نے میزورم میں مسئلہ حل کیا. ہم اسی طرز پر جموں کشمیر کے لوگوں سے بات کر کے ان ایشوز کو، ان مسئلوں کو حل کرنا چاہیے. ڈاک بنگلہ اننت ناگس مز آواز کانگریس پارٹی طرف کنونشن ساز کرنے یت مز پارٹی ہند ریاستی صدر تو دویمو لیڈرو علاوہ کارکنو شرکت کر. ات موقع پہ پارٹی ہندین معاملن حوالہ کتن دل دن آو تت ورکرن پہ زور دن آمت ز تم گھن ژکہ سان کام کریں یت زن پارٹی مزید مضبوط بناونی. تینوں خطوں میں جس طرح سے کانگریس مضبوطی سے آگے بڑھ رہی ہے، نیشنل کانفرنس نے اپنے اننگز دی ہے. پی ڈی پی کو بھی ایک بہت بڑی اننگ ملی ہے. اب اس وقت پوری جموں کشمیر کی جنتا اگر دیکھ رہی ہے وہ راہل گاندھی کی قیادت کی اور کمیونل فورسز کو نکارنے کا اس کا ایک ہی آلٹرنیٹو، ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے انڈین نیشنل کانگریس، جو آنے والے اسمبلی چناؤں میں بڑی تعداد کی پارٹی بنے گی اور کانگریس اس سرکار کی کیا. سری نگر کس راج باغ علاقہ مجھ آز رضاکار کارکنوں طرف راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ساز کرنا آمت یت مز مختلف ورگن ست وابستہ لوکو شرکت کر. ات موقع پہ ریاست کس موجودہ صورتحالس حوالہ کتن دل دن آو تت ون آمت ز ریاست تو خاص کر وادی ہند حالات مد نظر تھوت امہ تقریب ساز کرنا آمت یت زن وادی مز امن امان قائم کرنے یی. رسمی طور ہمیں ساتھ ہی میری گزارش ہوگی. یہ گروپ آف ایکٹیوسٹس ہے، انہوں نے مجھے آگے رکھا ہے. ہمارا یہ مدعا ہے کہ یہاں پہ جو قتل غارت گری کا سما ہے، پولیٹیکل انسرٹنٹی ہے، ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں پولیٹیکل ڈیڈ لاک ہے، ڈائیلاگ کہیں پہ ہو نہیں رہا ہے. پھر سے آج مین اسٹریم پارٹیز، پرو انڈیا پارٹیز اب الیکٹورل نکلے ہیں کھیلنے کے لیے. اس چیز کو ہم نے یہاں پہ ایک پلیٹ فارم دیا ہے. انٹلیکچوئلز کو، پروفیسرس ہیں، ڈاکٹرس ہیں، یہاں پہ جرنلسٹس ہے، سول سوسائٹی ایکٹیوسٹ، اسٹوڈنٹس ہے، یوتھ ہے. ہم نے ان کو ٹارگٹ کیا ہے کہ آپ آئیں یہاں پہ، آپ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کریں اور قوم کے سامنے ایک ہم کچھ لکیر کھینچیں گے کہ ہم کو آگے جا کے. گرو گوبند سنگھ جی سندس زادوہس پہ یہ آج پورے دنیا مز تقریباً ہند ساز کرنا آو تت وادی مز تہ امہ حوالہ تقریباً ہند ساز کرنا آمت. یتھ دوران گردوارن مز سکھ فرقس ست وابستہ لوکو طرف آج صبح پہ حاضری دن آئی. ضلع ورملس مز تہ آج گرو گوبند سنگھ جی سند زادوہ مذہبی جوش جذبہ سان مناونہ آمت. یتھ دوران گردوارس مز کیرتنس ست ست لنگرک تہ اہتمام کرنہ آمت یل زن سکھ فرقس ست وابستہ لوک سٹھے خوش وچھن یوان. वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह. आज हम छठी पातशाह बारामूला में हैं. आज गुरु गोविंद सिंह का जन्मदिन है और हम सबको उनके जन्मदिन पे जो उन्होंने मैसेज दिया है उसको आगे बरकरार रखना है कि हमें मिल के रहना है. अपनी कम्युनिटी के बारे में कुछ अच्छा जो भी उन्होंने बोला है वो सब करना है. हमारा जो भाईचारा है वो से पहले बना हुआ था और आज भी बना रही और हमें उन्हीं की बात पे चलने का आदेश मिलता है. और हर एक सिख को, हर एक मुस्लिम, हिंदू जो भी है, हर एक गुरु का बंदा है तो उन्हें हर एक उनका जो पाथ है वो फॉलो करना चाहिए. जो है फादर ऑफ सिख नेशंस है और उन्होंने हमेशा ही खिदमत बिना कास्ट क्रीड किसी भी मजहब के हर आदमी की उन्होंने सेवा की और हर लोगों को अपने साथ लाया. काफ़ी लोग मुस्लिम मियाँ मीर पीर बुद्धू शाह जो उनको परखने के लिए पटना गए, जब वो पैदा हुए तो देखेंगे ये खाली सिखों के लिए आया है या किसी और के लिए भी आया है. तो उन्होंने 2 दूध के प्याले उनके सामने रखे तो उन्होंने उस दोनों प्यालों पे अपने दोनों हाथ रखे. तो पीर बुद्धू शाह ने उसमें समझ लिया कि नहीं, ये सारी कायनात के लिए आया है. आज बहुत बड़ा मुकद्दस दिन है.
لوہری ہند تہوار یہ آز پور ریاست مز مذہبی جوش جذبہ سان مناونہ تتہ ضلع ڈوڈاس مز یہ تہوار مذہبی جوش جذبہ سان مناونہ آمت یل زن ون ازکہ دہ نئی فصلک افتتاح کرنے کیشو نگر میں 5 بجے کا کارکرم ہے. مکھیتہ جو ہمارا رادھے شام مندر جو یہاں پہ مین مندر ڈوڈا میں ہے اس میں 7 بجے اپنا لوہڑی کا کارکرم رکھا گیا ہے. ان کارکرموں میں ناچ گانا اور دھارمک گیتوں کا اس میں اتساہ ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ہی ریوڑی اور مونگ پھلی کا پرشاد وترن کیا جاتا ہے کارکرم کے انت میں. یہی آج کا ہمارا کارکرم ہے. اس کارکرم کے اپلکش میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہمارا پریم اور بھاؤ کا کارکرم ہے. اس کارکرم سے ہم رکھتے ہیں اور مناتے ہیں. منانے کا کارکرم یہی ہے کہ ہمارے جو آپس میں جو ہماری برادری جاتی برادری ہے سب کو آپس میں مل کر یہ کارکرم منائیں تاکہ ہمارے لوگ اکٹھے ہو کر اس کارکرم کو منائیں اور دھوم اور امنگ کا کارکرم. وادی کشیر مز یہ تاز شین پینہ پتہ انتظامیہ طرف دور دراز علاقن مز سڑکوں پہ شین تلنچ کام شروع کرنا آئی تو انتظامیہ طرف ون آو وادی ہزو سڑکوں پہ شین تلنا آمت. تتہ شمالی کشیر ہند کرنا علاقہ کے لوکو طرف ون آمت کرنا کے مختلف علاقن ہزو سڑکوں پہ شین تلنا آمت یم کن مقامی لوک مشکل مز ہینچ آمت یل زن لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آئی شین تلنچ کام گژھِ شروع کرنی یت زن لوکن ہند مشکل دور کرنے. سے ٹنگناٹ تک ہمارا پوری روڈ جو ہے بالکل بند ہے. کوئی بھی موومنٹ ہمارا نہیں ہو رہا ہے. لوگ بہت انتہائی زیادہ لوگ پریشان ہیں. یہ ہمارا علاقہ جو یہ ہمارا پورا کرنا کے جو وادی کا علاقہ یہ ہمارا تحصیل کرنا کا جو علاقہ ہے پورا ہمارا ہیڈ کوارٹر یہ بالکل کٹ چکا ہے. یہ جو ہمارے جیسے ٹاٹی روڈ پوری بند ہے. اب نہ یہ پورا علاقہ دھانی ستپورہ علاقہ جتنا بھی ہے یہ پورا علاقہ پورا بند ہے. ٹٹوالوں کا علاقہ سماری والے علاقے تمام یہ پورا بند ہو چکے ہیں. ان میں روڈوں میں برف باری زیادہ ہو چکی ہے. لوگوں ادھر سلائڈنگ آ چکی ہے. اس کی وجہ سے پورا علاقہ بند ہو چکا ہے. گورنر انتظامی یہ گزارش کروں گا یہ ہمارا علاقہ جو ہے اس کے اوپر کوئی خدا کی طرف سے رحم کی نظر سے دیکھیں کیونکہ یہ علاقہ ہمارا پورا کٹ ہے. خطہ پیر پنچال تو چناب ویلی مز یہ تاز شین پینہ کن عام زندگی تھامہ سپز تتہ موسمس مز تبدیلی ان سردی مز تہ ہریر سپدمت یل زن لوگ سردی نش بچنے باپت روایتی طریقہ کار اپناوان تو لوکو طرف ون آمت وند کالس دوران رود تو شین پیون زمیندارن تو عام لوکن ہند باپت سٹھوئی ضروری. یہاں پہ اتنی سردی ہے کہ کہنے والی بات نہیں ہے. یہاں پہ لوگوں نے 3 4 سویٹر ڈالی ہیں جیکٹ ڈالی ہوئی ہیں اور ابھی بھی پہاڑوں پہ برف باری ہو رہی ہے اور پھر بھی مارکیٹ میں رش بہت ہے اور لوگ اس وقت مونگ پھلی وغیرہ لے رہے ہیں یہاں پہ چائے اور جگہ جگہ آگ بھی جلائی ہوئی ہے اور میں نے خود دیکھو ابھی بھی گلوز پہنے ہوئے ہیں اور جیکٹ ڈالی ہوئی ہے سویٹر ڈالی ہوئی ہے. بہت سردی ہے یہاں پہ. آج تو پونچھ میں بڑی زوروں کی سردی پڑ رہی ہے. لگتا ہے کہ سردی اپنی جوانی پہ ہے. تو ہمارے آگے پیچھے پونچھ کے شہر میں پہاڑوں پہ کافی سنو فال ہو گیا ہوا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ بازاروں میں گلی کوچوں میں اور ہر بازاروں کے چوراہوں پہ نکڑوں پہ سب لوگ آگ جلا کے آگ سینک رہے ہیں. کوئی گرم پانی کی بوتل لے کے بیٹھا ہوا ہے, کوئی کانگڑی لے کے بیٹھا ہوا ہے. تو ایک بات ہے کہ سردی کا اپنا ہی ایک اس موسم کا ایک اپنا ہی مزہ ہوتا ہے اور یہ جو برف پڑی ہے یہ بھی ایک تہوار کی طرح مانا جاتا ہے. اور پہاڑی علاقہ ہونے کے باوجود بھی یہاں پونچھ کے لوگ اپنے کام کاج میں لگے ہوئے ہیں. اس سردی میں بھی اس کڑکتی اس ٹھٹھرتی سردی میں بھی وہ اپنے کام پہ جا رہے ہیں. بچے پڑھ رہے ہیں, ٹیوشن جا رہے ہیں اور مزدور لوگ اپنا کام کر رہے ہیں. اور لیکن جوم سری نگر وات یہ وند کالس دوران موسم اکثر خراب روزن کن بند روزان تو پتمن 2 دہن تاز شین پینہ کن وت بند روز تتہ ادھمپورس مز درماندہ مسافروں طرف شکایت باون ون آمت انتظامیہ طرف وتہ پہ معقول انتظام کرنا آمت یم کن وت بند سپدن پتہ درماندہ مسافرن کا مشکل ویترن پیوان. مسافروں طرف منگ کرنا آمت وتہ پہ گھن معقول انتظام کرنے یت زن درماندہ مسافرن مشکل ویترن پین. جموں سے آیا کیوں رکا اس وجہ سے کہ
रोड उधर बर्फबारी है, रोड बंद है। मैं इस वक्त उधमपुर में कल पहुंचा इधर, रोड इस वजह से बंद है कि गाड़ी उधर क्लियर हो जाएगा, उसके बाद हम छोड़ेंगे। अगर ये बारिश बंद हो जाएगा हम भी छोड़ेंगे यहाँ से। रात को 9 बजे पहुंचा इधर। आगे तो या बर्फबारी है तो पता नहीं है क्यों गाड़ी रोका, क्योंकि उधर की गाड़ियां आया थोड़ा तो पता नहीं है। रोड की वजह से, बारिश की वजह से, बर्फबारी की वजह से गाड़ी रुकाया। चंडीगढ़ से आ रहे थे श्रीनगर के लिए, मेडिसिन लोड है हमारी गाड़ी में, हमको कल से रोका गया। यहाँ पे हमको बहुत सी प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कि बाथरूम की सुविधा यहाँ पे उपलब्ध नहीं है, पानी की प्रॉब्लम हो रही है, दुकानें भी उतनी नजदीक नहीं है कि कोई राशन का सामान ला सके। हमारी गुजारिश हुकाम से ये है कि जल्दी से जल्दी ये रोड साफ हो जाए ताकि हमको यहाँ से शिफ्ट करके श्रीनगर ले जाए अपनी माल। करीब 12 बजे से 11 बजे के बाद वहाँ स्नोफॉल शुरू हो गया है जो टनल पे, उसकी वजह से जो लाइट मोटर व्हीकल है वो भी रोक दी गई है और हैवी व्हीकल्स जो हैं उसकी भी आज जो मूवमेंट है वो कैंसिल कर दी गई है। तकरीबन उधमपुर में जो गाड़ी है वो 1000 के आसपास रुकी हुई है, 950-1000 के आसपास गाड़ी यहाँ पे, जो कुछ यहाँ बटलवालिया में है, मनवाल में भी है, ऊपर संगूर में भी है। तो बाकी ये गाड़ियां आज तो उनकी मूवमेंट पॉसिबल ही नहीं है, तो आने वाले कल सुबह तक प्रिडिक्शन है। सिकंदरपुर जमक्यो लूको तरफ शिकायत बावान वन आमद योदवे मुकामी सड़कें खस्ता हली किन लुकन कया मुश्किल वेतरन पेवान तमे हवाल कयाय फिर हुकामन जोन इलाकस कुन फिरनाव ताहम चुन सड़कें शहर पर हवाल कह कदम तुलन आमुत यम किन मुकामी लोग आवलनस मज हेन आमत। मुकामी लूको तरफ मांग करना आमद सड़कें शहर पर हवाल गसन कदम तुलन इन युद्ध जन लूकन मुश्किल दूर करने ये खासकर महमूदपुर तक रोड की हालत है कि वो लगता कि नहीं है कि रोड है, तो खासकर बरसाती के दिन जिथे गड्डी ऑटो मोटरसाइकिल किन्नी तो दुर्घटना हो जांदियां न ते लोकें की परेशानी है। इस करियै अस चाहने कि सरकार का इस बक्खी कोई तवज्जो जा, इस रोड की रिपेयर करन या अच्छा बनान ताकि लोकें की पूरी सहूलत मिले। ये मती सारी कठिनाई बनी, स्कूल जाने वाले बच्चों वास्ते भी परेशानी है, मरीज वास्ते परेशानी, आम जनता वास्ते मती परेशानी बनी दी है। तो अस ये चाहते सरकार को कि कम से कम इस रोड की सुध लै ताकि लोगों की थोड़ी सहूलत हो जाए। सिकंदरपुर तो लैके मूदपुर पुली जी उतों तक तो बड़ी गए खस्ता हालत है, यदि रोड की पब्लिक की मांग है कि यदि सुनाई की जा। SD कॉलोनी लैन नंबर 2 बटमाली के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस में ड्रेनेज सिस्टम ठीक करने बाबत कयाय फिर मुतलिक महकम के जिम्मेदारन हुंद जोन इलाकस कुन फिरनाव ताहम छुन ड्रेनेज सिस्टम ठीक करने बाबत कह कदम तुलन आमुत यम किन मुकामी लोग मुश्किलन मज हेन आमत। मुकामी लोगों तरफ इंतजामिया मांग करना आमद इलाकस मज गज ड्रेनेज सिस्टम ठीक करने बाबत संजीदा कदम तुलन इन युद्ध जन लुकन हंद मुश्किल दूर करने। बाइला पुंछ के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे कया वरी ब्रोह इलाकस मज लुकन तिब्बी सहूलियत आयतन थावन बाबत इमारत तमीर करना आय, ताहम इमारत हन हन खस्त सपजमज तो इंतजामिया तरफ छुन ये इमारत इस्तेमालस मज अन्न बाबत आज ताम कह गौर करना आमुत। मुकामी लूको तरफ गवर्नर इंतजामिया मांग करना आमुत अत मामलस कुन गज जोन दिन युन युद्ध जन लुकन तिब्बी सहूलियत हवाले मजीद मुश्किल वेतरन पेन। परेशान हो जाते हैं क्योंकि हमें अगर जब तक ये ना हमें हो तब तक हमें दूर दराज इलाका है, यहाँ बच्चे आते हैं, बीमार आते हैं, बूढ़े आते हैं, रात को आते हैं, दिन भर आते हैं, यहाँ हमारा बनी हुई नहीं है। 20 साल से इसी तरह दरबदर है। अब हमें लोगों को बच्चों को दूर जाना पड़ता है डिस्पेंसरी, ये जरूरी चीज़ है, इसको लाजमन गवर्नमेंट को चाहिए कि इसको बनाना। हम इंतजामिया से भी ये भी अपील करते हैं, गवर्नर से भी, इंतजामिया से भी कि आप इसको जल्द अज जल्द इस मसला को तैयार करें ताकि हमारी परेशानी दूर जाए मुकम्मल। जब तक तकरीबन मैं भी बाशिंदा मैं दूर से आया हूँ, यहाँ पर काफ़ी साल से मैं राज रखता हूँ, लेकिन तब से ये डिस्पेंसरी ऐसे पड़ी हुई है। 2-3 दफ़ा इसको डिस्मेंटल भी किया है, यहाँ DC साहब आए थे, SCD साहब आए थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने गौर नहीं किया। उसके बाद डिस्पेंसरी इसी तरह रही, तो इसके बाद ना किसी ने इसकी तरफ तवज्जो दी, हेल्थ डिपार्टमेंट ने कुछ भी नहीं किसी ने इसको देखा। मौजूदा दौरस मज ये इंसान सज जिंदगी मज मोबाइल फोन जाय कर्मज तो प्रेथ कंस हंदिस अथस मज यह मोबाइल फोन नजर गसान तत नवनहल शुर तमन मोबाइल फोन हंद आदि सपदमित तो अक्सर वक्त शुर मोबाइल फोनस पे गेम गिंदस मज गुजारान।
यदि आज कल PUBG नावच आ गेम सठे मशहूर सपजमच ताहम यह गेम तैयार करने वाजन कंपनी हुंद वन जे अमि गेम हुंद ज्यादा इस्तेमाल करने सत इंसान संदिस जिस्मस पे बुरा असर पेवान यह जन माहिरों तरफ यह गेम इंसान सं जिंदगी बाबत खतरनाक करार दिन के लिए ये जो गेम है PUBG, ये मोस्टली यहाँ PUBG तो बस एक गेम है, बट बाकी भी इंटरनेट एक्टिविटीज़ में जो आज का यूथ है बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो हम सिर्फ PUBG के बारे में बात नहीं करेंगे, हम बातें करेंगे कि एक तरह से इंटरनेट डिपेंडेंस हो रही है लोगों को। तो लोग जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो नेट यूज़ कर रहे हैं। बेसिकली ये बहुत एक छोटी एज में ही आजकल शुरू हो रहा है, क्योंकि कंप्यूटर एक्सेस सबके पास है, नेट की एक्सेस सबके पास है। आप देखिए तो एक स्क्रीन डिपेंडेंसी एक टाइम कुछ गाइडलाइंस भी इसकी हैं, हालांकि ये कोई कंक्लूसिव गाइडलाइंस नहीं है, बट ऐसा कहा जाता है कि अगर 1.5 साल तक अगर आपका बच्चा है एज का, तो उसको तो मोबाइल से या स्क्रीन से बिल्कुल दूर रखना चाहिए। अगर वो 1.5 साल से 2 साल के बीच है तो अराउंड 1 घंटे से कम ही टाइम देना चाहिए, या 2 से 5 साल का बच्चा है मैक्सिमम 1-1.25 घंटा। लेकिन आजकल पेरेंट्स जो हैं सब वर्किंग हैं, उनके पास टाइम नहीं बच्चों के साथ स्पेंड करने के लिए, तो वो बच्चों के हाथ में बच्चों से अपने बिजी रखने के लिए उनके हाथ में मोबाइल दे देते हैं। तो हम देख रहे हैं कि 18 से 25 साल के जो एज ग्रुप में है उसमें अराउंड 5 to 6% जो इंडियन यूथ है वो कहा जाता है कि वो एडिक्ट है इंटरनेट के लिए, और जो 24% है वो एक प्रॉब्लमेटिक स्टेज तक पहुंच गए हैं। तो इवन कई एडवांसमेंट की वजह से और अपने बिजी लाइफ शेड्यूल की वजह से हम बच्चों को वो क्वालिटी टाइम नहीं दे पा रहे हैं जो कि उनको मिलना चाहिए। आजकल बहुत अच्छी प्लेफुल एक्टिविटीज़ हैं, बच्चों को उसमें एंगेज कर सकते हैं, उससे बच्चा कुछ सीखेगा। आप मोबाइल से जितना हो सके उतना बच्चों को दूर रखिए। हालांकि टेक्नोलॉजी की बहुत अपनी इंपॉर्टेंस है, बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे प्लेफुल एक्टिविटीज़ में लगवाएं। और जो कि ज़्यादा बड़ी उम्र के बच्चे हैं, जैसे ये PUBG वाला एज ग्रुप है, उसमें पेरेंट्स अब उनसे मोबाइल छीन तो नहीं सकते, लेकिन उसमें उन लोगों की खुद एक काउंसलिंग उनके साथ एक बहुत ज़रूरी है। उन पेशेंट्स के साथ उनको ये समझना होगा कि ये गेम उनके लिए जो है हानिकारक है, और जब ऐसा वो करेंगे उनको खुद एक क्विट डेट डिसाइड करना है कि आज से हमें ये क्विट करना है। हालांकि उनको बहुत ज़्यादा कंपल्शन होगा बार बार उसे खेलने का, बट उसके लिए कुछ काउंसलिंग है, कुछ बिहेवियरल टेक्निक्स है, और कुछ सोशल ग्रुप्स भी हैं। इवन फॉरेन में आप जाएं तो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं जहाँ पे ग्रुप थेरेपी दी जाती है, इस तरह के एडिक्ट लोग बैठ के बात करते हैं। जम्मू में ऐसी फैसिलिटी नहीं है, बट ऑल इन ऑल उनको खुद ही हेल्प करना है। बेसिकली ये जो गेम है PUBG, ये मोस्टली यहाँ तो नाजरीन, खबरनामा दीव इजाजत, खुदा सवाल।